पंजाब में शुगर मिल्स क्रशिंग सीजन ताखीर का शिकार। आज से क्रशिंग शुरू न करने वाले शुगर मिल्स के खिलाफ एक्शन प्लान तैयार। मिल्स को 10 लाख रुपए योमिया जुर्माना होगा। कैन कमिश्नर पंजाब का कहना था कि पंजाब की 27 शुगर मिलों ने क्रशिंग शुरू कर दी है, बाकी 14 मिलों को चेक करके कार्रवाई शुरू करेंगे। मजीद जान लेते हैं चीफ रिपोर्टर इमरान अकबर से। इमरान आगा देखिए, आज से क्रशिंग न करने वाली शुगर मिल्स के खिलाफ एक्शन प्लान तैयार कर लिया गया, जिसमें लाहौर क्रशिंग शुरू न करने वाली मिल्स को 10 लाख रुपए योमिया जुर्माना भी होगा। इस वजह से पंजाब की 27 शुगर मिलों ने क्रशिंग शुरू कर दी। इस कैन कमिश्नर पंजाब के मुताबिक बाकी 14 मिलों को भी आज चेक करके कार्रवाई शुरू करेंगे। क्रशिंग सीजन में मॉनिटरिंग के लिए टीमें तश्कील दे दी गई हैं, जबकि मॉनिटरिंग टीमों की ज़ेरे इंतजामिया भी शामिल है। इस वजह से किसानों को बर वक्त गन्ने की अदायगी भी यकीनी बनाएंगे और बाजार में नई चीनी सप्लाई आने से कीमत यकीनन मुस्तहकम होगी। कैन कमिश्नर पंजाब का ये कहना है। इसके साथ साथ मौजूदा सूरत हाल में क्रशिंग सीजन की शुरू तो हो गया है, मगर शहर में चीनी भी जो है कीमतें बढ़ी हुई हैं, जो कि अभी भी 200 से 215 के दरमियान चीनी फी किलो बेची जा रही है। हुकूमत पंजाब के नोटिफिकेशन के बाद 27 शुगर मिलों ने क्रशिंग का आगाज किया है। इस वजह से तर्जुमान का भी बयान सामने आया है कि जिसमें तर्जुमान का कहना है कि मक्का, मदीना, बाबा फरीद और हुंजा शुगर मिल्स ने क्रशिंग का आगाज कर दिया है, जबकि रमजान, नून, चिन्योट, तारिक कॉर्पोरेशन, सफीना और इसके साथ साथ हुंजा, जंग, कश्मीर, लिया, सांदियावाला, जोहराबाद, 7 स्टार ने भी क्रशिंग शुरू कर दी है। 11 शुगर मिलें रवां हफ्ते के दौरान क्रशिंग का आगाज करेंगी। और इसके साथ साथ तर्जुमान का ये भी कहना है कि डीसी लेवल पर कमेटियां कायम कर दी गई हैं। कमेटियां हफ्ता की बुनियाद पर मिलों की क्रशिंग रिपोर्ट महकमे को फराहम करेंगी। क्रशिंग की आगाज से चीनी कीमतें मजीद मुस्तहकम होंगी, जबकि महकमा पूरी तरह क्रशिंग सीजन की निगरानी कर रहा है। काश्तकारों की अदायगी के लिए भी जिलाई लेवल पर डेस्क कायम कर दिए गए हैं। जी इमरान, बहुत शुक्रिया। शहर में सरकारी रेट पर ताहाल चीनी दस्तयाब नहीं। अक्सर दुकानों पर चीनी 179 की बजाय 190 रुपये फ़ी किलो फ़रोख्त। चंद रोज़ में शुगर मिल रेट में 5 रुपये फ़ी किलो तक कमी। मुख्तलिफ शुगर मिल्स का रेट 170 से 173 रुपये फ़ी किलो है। मज़ीद जानते हैं जाहिद आबिद से। जाहिद, बताइएगा। बिल्कुल, शहर में चीनी सरकारी रेट पर दस्तयाब नहीं है। हुकूमत की जानिब से जो भी रेट साल भर में मुकर्रर होता रहा, उस पर चीनी नहीं मिलती रही। अब नया क्रशिंग सीज़न शुरू हो चुका है। जो गुज़श्ता क्रशिंग सीज़न था उसमें चीनी के मुख्तलिफ रेट हुकूमत की जानिब से जारी होते रहे, लेकिन मार्केट में सूरत हाल उसके बरक्स ही रही। इस वक्त भी सूरत हाल ये है कि 190 से 200 रुपये फ़ी किलो तक चीनी मार्केट में फ़रोख्त हो रही है, जबकि हुकूमत की जानिब से 179 रुपये फ़ी किलो का रेट मुकर्रर किया गया है। क्रशिंग सीज़न शुरू होने और दरामदी चीनी की वजह से शुगर मिल्स की जानिब से अब चीनी रेट में कुछ कमी होने लगी है और तकरीबन 5 रुपये फ़ी किलो तक शुगर मिल्स की जानिब से जो चीनी फराहम की जा रही है उसके रेट में कमी देखी गई है, लेकिन परचून की सतह पर भी बड़ी तब्दीली नहीं देखी जा रही। इस वक्त सारफ हमारे साथ मौजूद है, इनसे ज़रा जानेंगे चीनी की जो सूरत हाल है मार्केट में, आप क्या कहेंगे? चीनी की सूरत हाल वैसी ही है। हुकूमत ने चीनी जितनी मर्ज़ी कम की हो, पर वो रेट वो दुकानदार अपना ही देता है, 200, 210 रुपये। कभी कभी तो वो यही कहते हैं कि चीनी है ही नहीं। अगर उनको कहें ना कि गवर्नमेंट ने रेट इतना किया है तो वो तो मना कर देते हैं, वो कहते हैं चीनी है ही नहीं। तो जो देते हैं वो 200 देते हैं, 210 देते हैं। अभी मैं रिसेंटली 2 दिन पहले चीनी परचेज़ करके लाया हूँ, तो वो मैंने 210 रुपये किलो परचेज़ किया है। तो इसमें आवाम को तो कोई रिलीफ नहीं मिल रहा। जो सारफ बता रहे हैं वो यही है कि चीनी इस वक्त किस रेट पर दस्तयाब हो रही है। हुकूमत की जानिब से जो चीनी रेट मुकर्रर किए गए उस पर अमल दरामद नहीं हो सका और इस वक्त भी यही सूरत हाल नज़र आती है। ताहम अब मार्केट ज़राए में कुछ मुस्बत चीज़ें देखी जा रही है। क्रशिंग सीज़न और दरामदी चीनी की वजह से मार्केट में कुछ ठहराव आया है और इम्कान ये ज़ाहिर किया जा रहा है कि आने वाले दिनों में शायद चीनी की कीमत थोड़ी सी कम हो, लेकिन असल मसला वही है कि हुकूमत की जानिब से, इंतज़ामिया की जानिब से जो सरकारी रेट दिया जा रहा है उस पर अमल दरामद होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। जी ठीक है जाहिद, बहुत शुक्रिया। शादबाग में आमिल ने शहरी पर जादू करके 60 लाख रुपए हथिया लिए। शहरी ने 60 लाख रुपए मालियत के तलाई जेवरात जादूगर को दे दिए। आमिल घर पर वारदात के बाद मौका से फरार हो गया। पुलिस ने मुतासरा शहरी की मुद्दत में मुकदमा दर्ज कर लिया। मुतासरा शहरी के मुताबिक आमिल ने चीनी खिलाई और कुछ कलमात दोहराए। मुझे कुछ समझ नहीं आई। मज़ीद जानते हैं मुदस्सिर हुसैन से। मुदस्सिर, तफसीलात बताइएगा।
جی بالکل، شہر میں یہ انوکھی واردات سامنے آئی ہے کہ شاد باغ میں شہری پر مبینہ طور پر جادو کر کے عمل نے 60 لاکھ روپیہ جو ہے وہ ہتھیا لیا ہے۔ شہری نے 60 لاکھ مالیت کے طلائی زیورات اور جو ہے وہ شہری سے چھین لے لیے ہیں۔ جادوگر عمل نے شہری کو ہیپنوٹائز کیا اور گھر پر واردات کر کے فرار ہو گیا۔ لاہور پولیس نے متاثرہ شہری کی مدیت میں نامعلوم عامل کے خلاف جو ہے وہ مقدمہ درج کر لیا ہے۔ FIR میں مقدمہ مدعی نے یہ موقع اختیار کیا ہے کہ عامل نے مجھے چینی کھلائی اور کچھ کلمات دہرائے، مجھے بالکل کچھ سمجھ نہیں آئی، اور مدعی کا یہ کہنا ہے کہ میرے گھر سے زیورات لیے اور اس کے بعد جو عمل تھا وہ جو ہے وہ فرار ہو گیا۔ اور مقدمہ مدعی نے FIR میں یہ موقع اختیار کیا ہے کہ میں خود ہی عمل کو جو ہے وہ سامان دے کر موٹر سائیکل پر چھوڑ گیا ہوں۔ اس والے سے پولیس سے کہنا ہے کہ واقعہ کا مقدمہ درج کر دیا گیا ہے اور تفتیش شروع کر دی گئی ہے۔ تفتیش میں جو ہے وہ مزید حقائق سامنے آئیں گے۔ عمل کا جو فوٹیج ہے وہ بھی سامنے آ گئی ہے اور اس کو واضح طور پر دیکھا بھی جا سکتا ہے گھر سے جاتے ہوئے، سامان لے جاتے ہوئے۔ اس والے سے پولیس سے کہنا ہے کہ عمل کے گھر کے ایڈریس کا پتہ چل گیا ہے، جلد اس کو گرفتار کر کے مزید جو قانونی کارروائی ہے اس کو آگے بڑھایا جائے گا۔ مدثر بہت شکریہ۔ پنجاب میں ماحولیاتی بہتری اور اسموگ میں کمی کی جائزہ رپورٹ جاری۔ سال 2024 اور 25 کے نومبر کے 14 روز کے موازنے کی رپورٹ جاری کی گئی ہے اور 14 روز کے دوران سیٹلائٹ تصویر کا ڈیٹا ماضی کی نسبت صورتحال میں بہتر دکھائی دے رہا ہے۔ تصویر میں گزشتہ سال کے 14 دنوں میں اسموگ کی شدت دیکھی جا سکتی ہے۔ ایک دفعہ پھر سے آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں۔ پنجاب میں ماحولیاتی بہتری اور اسموگ میں کمی کی جائزہ رپورٹ جاری کر دی گئی ہے۔ سال 2024 اور 25 کے نومبر کے 14 روز کے موازنے کی رپورٹ جاری کی گئی ہے۔ سابق کپتان سرفراز احمد کو پاکستان کرکٹ بورڈ میں نئی ذمہ داریاں مل گئی ہیں۔ ذرائع کے مطابق سرفراز احمد پاکستان شاہینز اور پاکستان انڈر 19 کے معاملات دیکھیں گے۔ سرفراز احمد کو پاکستان شاہینز اور پاکستان انڈر 19 کا انچارج بنا دیا گیا ہے۔ مزید تفصیلات کیا ہیں جانتے ہیں محمد اسامہ سے۔ اسامہ آگاہ کیجیے گا۔ بالکل، سابق کپتان سرفراز احمد کو پاکستان کرکٹ بورڈ میں نئی ذمہ داریاں مل گئی ہیں۔ کہنا ہے کہ سرفراز احمد جو ہے وہ شاہین اور معاملہ دیکھیں گے۔ سرفراز احمد پاکستان شاہین اور انڈر 19 کا انچارج بنا دیا گیا ہے۔ سرفراز احمد پاکستان شاہین اور انڈر 19 کے کوچز دونوں کو دیکھیں گے اور اسی طرح ٹیموں کے ساتھ ٹریول بھی کیا کریں گے اور ان کے معاملات دیکھیں گے۔ اسامہ بہت شکریہ۔ بصارت سے محروم افراد کے دھرنے کا 7واں روز حکومت اور نابینا افراد کے درمیان ڈیڈ لاک پر قرار۔ مظاہرین کا 12,000 روپے ماہانہ وظیفہ لینے سے بدستور ان کا نابینا افراد کا کہنا تھا۔ 12,000 روپے میں مہنگائی کے اس دور میں گھر چلانا ناممکن ہے، باعزت روزگار دیا جائے۔ مزید جانتے ہیں عبدالرحمان سے۔ عبدالرحمان بتائیے گا۔ جی، اس وقت میں لاہور چیئرنگ کراس مال روڈ پر موجود ہوں، جہاں بصارت سے محروم افراد کا دھرنا 7ویں روز بھی جاری ہے اور اس وقت تک ان کے ابھی تک انتظامیہ اور حکومت کے ساتھ کسی قسم کے کوئی مذاکرات کسی اور نہیں بیٹھ رہے۔ ہمارے ساتھ اس وقت جنرل سیکرٹری نابینا افراد پنجاب موجود ہیں، ہم ان سے بات کریں۔ بتائیے گا کہ آپ کے مذاکرات ابھی تک کہاں تک پہنچے ہیں؟ دیکھیں جی، ابھی تک 7واں روز گزرنے کو ہے، ہم یہاں پہ موجود ہیں، لیکن مجھے بہت افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ ہم سب کی ماں ہیں مریم نواز صاحبہ، لیکن ہمیں ریاست کا بچہ شاید وہ نہیں سمجھتی یا ہمیں وہ نہیں سمجھتی کہ ہم بھی ووٹر ہیں ان کے اور ہم بھی اسی ملک کے باسی ہیں۔ ہمیں آج تک 7 روز گزرنے کو ہیں، لیکن کوئی بھی ایسا بندہ نہیں آیا کہ جس کے ساتھ ہم مذاکرات کر کے اور یہ سوچ سکیں کہ ہم بھی ایک باعزت شہری ہیں۔ جی بالکل، باعزت باوقار مستقل بنیادوں پر روزگار کے حصول کے لیے یہ دھرنا 7ویں روز میں داخل ہو چکا ہے۔ محکمہ بیت المال سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال کی جانب سے مطالبات پیش کیے گئے ہیں، مذاکرات کی آفر کروائی گئی ہے۔ 12,000 روپیہ وہ تمام بصارت سے محروم افراد جو کوئی کام نہیں کرتے ان کو ملے گا اور مل بھی رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جیسے ہی نوکریوں کے لیے اشتہارات دیے جائیں گے تو ان کے کوٹے کے مطابق ان کو ضرور نوکریاں دی جائیں گی، لیکن ابھی تک یہ مطالبات دونوں اطراف کسی اور نہیں بیٹھ رہے۔ جی ٹھیک ہے عبدالرحمان، آپ کا بہت شکریہ۔